रब के आगे। तो अनफुस में भी अल्लाह को देखने के लिए रास्ते मौजूद हैं और आफ़ाक में भी अल्लाह को देखने के लिए रास्ते मौजूद हैं। ये 2 रास्ते हैं, लेकिन इनकी कुंजी एक ही है। ये 2 ताले हैं, अनफुस का ताला आप खोल लें, तो भी आप अल्लाह तक पहुँच जाएँगे, आफ़ाक का ताला आप खोल लें, तो भी आप अल्लाह तक पहुँच जाएँगे। तो अनफुस व आफ़ाक 2 ताले हैं, कुंजी एक है। दर नहीं तुझ पर खुले तो कुल हु अल्लाहु अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं अपनी किताब अनफुस व आफ़ाक में जो पहली चीज़ है वो आपको सुनाने लगा हूँ। ये बेसिकली एक हम्द है, लेकिन ये ग़ज़ल के फ़ॉर्मेट में है और इस हम्द के अंदर जो एक अहम चीज़ है वो ये है कि मैंने कुल हु अल्लाहु अहद को रदीफ़ के अंदर बाँधा है। इसका जो रदीफ़ है वो है तो कुल हु अल्लाहु अहद। तो ये यूनिक है थोड़ा कि मेरा नहीं ख़्याल कि इसको कहीं पर रदीफ़ के तौर पर पहले इस्तेमाल किया गया है कि कह दो कि अल्लाह अहद है, कह दो कि अल्लाह वाहिद है। तो ये मैं आपको ग़ज़ल सुनाता हूँ, ये है कि जोश से सीना हिले तो कुल हु अल्लाहु अहद, जोश से सीना हिले तो कुल हु अल्लाहु अहद, खौफ रग-रग में बहे तो कुल हु अल्लाहु अहद। हम इंसान कभी ज़िंदगी में बहुत हिम्मत, बहुत वल्वला, बहुत जोश महसूस करते हैं। लेकिन जब हम वो जोश महसूस करते हैं तो उसके अंदर फिर हमारा नफ्स शामिल हो जाता है। वो जिसको आप आर्डलेन रश बोलते हैं, वो जब हमारे जिस्म में आता है तो हम अपने आपे से भी कई दफ़ा बाहर हो जाते हैं। तो अगर जोश से किसी शख़्स का सीना हिले तो उसको साथ ही कह देना चाहिए, कुल हु अल्लाहु अहद। कह दो कि अल्लाह एक है, कह दो कि अल्लाह वाहिद है, कह दो कि अल्लाह यकता है, कह दो कि अल्लाह अहद है। तो जोश की हालत में, क़ुव्वत की हालत में, वल्वले की हालत में याद रखें कि अल्लाह वाहिद है, अल्लाह अकेला है। और खौफ रग-रग में बहे तो कुल हु अल्लाहु अहद। दूसरी तरफ कभी हम इंसान उस कैफ़ियत में भी चले जाते हैं जहाँ पर हम खौफ महसूस करते हैं, बुज़दिली महसूस करते हैं, कोई डर हमारे अंदर पैदा होता है। वो भी वही लम्हा होता है कि जिसमें हमें खुदा को याद करना होता है कि खुदा यकता है, खुदा वाहिद है, खुदा अकेला है, खुदा अकेला ही मालिक है हमारा, तो हम किसी और चीज़ से खौफ महसूस नहीं करेंगे। हम किसी और चीज़ से डरेंगे नहीं। कहते हैं कि बहादुरी की भी 2 किस्में होती हैं। एक वो बहादुरी कि आप कितनी क़ुव्वत से वार कर सकते हैं। बहुत से लोगों में ये बहादुरी नहीं होती। उनसे कहा जाए कि पूरी क़ुव्वत से क़ताल करना है या पूरी क़ुव्वत से हमला करना है या वार करना है, तो वो अपने अंदर एक बुज़दिली महसूस करते हैं। यहाँ तक कि ईद उल अज़हा के मौके पर बहुत से लोग जानवर की गर्दन पे छुरी भी नहीं चला पाते। वो खौफ़ महसूस करते हैं। तो एक बुज़दिली की कैफ़ियत पाई जाती है, लेकिन उसके उसके अंदर आपको एक हौसला दरकार होता है। लेकिन एक बहादुरी और भी होती है। वो बहादुरी ये होती है कि आप अपने ऊपर वार कितनी हिम्मत से बर्दाश्त कर सकते हैं। ये जो पहली तरह की बहादुरी है, ये बहादुरी लगती तो है मगर ये हकीकी बहादुरी नहीं है। बहुत से लोगों में ये भी नहीं होती, बहुत से लोग पूरी क़ुव्वत से वार नहीं कर सकते, लेकिन अगर कर भी लें तो ये हकीकी बहादुरी नहीं होती। हकीकी बहादुरी ये होती है कि आप कितनी क़ुव्वत से वार सह सकते हैं। अगर आपने तलवार रखनी है किसी की गर्दन पर तो इसके लिए बहादुरी रिक्वायर्ड है, लेकिन अगर आपकी गर्दन पर तलवार रख दी जाए तो क्या तब भी आप हक और सच का ही साथ देते हैं? क्या आप तब भी हिम्मत के साथ खड़े रहते हैं? तो यहाँ पर वो हवाला भी है कि जब जोश आपके सीने में हो, तो भी आप याद रखें कि अल्लाह वहदहू ला शरीक है और जब आप खौफ महसूस करें, तो भी आप ये बात याद रखें कि अल्लाह ही वहदहू ला शरीक है। और है कि जब खुशी पाओ कोई तो रब्बी औज़ेनी कहो, जब खुशी पाओ कोई तो रब्बी औज़ेनी कहो, दर्द सीना चीर दे तो कुल हुवल्लाहु अहद। ये कुरान करीम में सूरह कहफ में दुआ भी है कि ए अल्लाह मुझे तौफ़ीक दे कि तूने जो नेमतें मुझे और मेरे माँ-बाप को अता की हैं, मैं उनके ऊपर तेरा शुक्र अदा करूँ और मैं नेक काम करूँ और मेरी औलाद के अंदर भी तू ये खैर डाल दे और ऐ मेरे रब हम तेरी तरफ ही रुजू करते हैं। तो ये जो इतनी सारी चीज़ों की, इतनी सारी खैर की तौफ़ीक आपने रब से माँगनी होती है,
تو یہ خوشی کا موقع جو آتا ہے اس کے اندر ہمیں یاد رکھنا ہوتا ہے کہ یہ خوشی کے لمحے اس لیے نہیں ہے کہ ہم سیلیبریٹ کریں، یہ خوشی کے لمحے اس لیے نہیں ہے کہ ہم اللہ کو بھول جائیں اور شادیانے بجاتے پھریں جس طریقے سے ہم بہت سی دنیاوی خوشیوں میں خوش ہوتے پھرتے ہیں۔ خوشی وہ لمحہ ہوتی ہے کہ اس میں آپ جو سجدہ کریں، غم میں تو سب جھک جاتے ہیں۔ خوشی کے ٹائم پر اگر آپ یاد رکھیں، خوشی کے ٹائم پر آپ رب کے سامنے سر بسجود ہوں اور اس سے یہ کہیں کہ اللہ تو مجھے یہ توفیق دے کہ تو نے مجھے اب جو خوشی دی ہے، میں اس کے اوپر تیرا شکر بھی ادا کروں، جو نعمت تو نے مجھے عطا کی ہے اس کا تجھے شکر بھی ادا کروں۔ تو جب خوشی پاؤ کوئی تو ربی او زینی کہو، درد سینہ چیر دے تو قل ہو اللہ احد، اور جب درد آپ کا سینہ چیر دے، جب درد آپ کو تکلیف دے، تو پھر یاد رکھیں، کہیں اس بات کو کہ قل ہو اللہ احد، کہہ دو کہ اللہ احد ہے، کہہ دو کہ اللہ ایک ہے۔ تو تکلیف کے اندر بھی اس رب کو ہی یاد رکھیں، خوشی میں بھی اس رب کو ہی کہیں کہ اللہ مجھے توفیق دے، اور غم میں بھی اس اللہ کے سامنے ہی جا کر اس بات کا اقرار کریں کہ آپ کے خدا، آپ کے سوا کوئی خدا نہیں ہے۔ اور ہے کہ رحم کیا ہے، قہر کیا ہے، علم کیا ہے، حلم کیا، رحم کیا ہے، قہر کیا ہے، علم کیا ہے، حلم کیا، معرفت ملنے لگے تو قل ہو اللہ احد۔ رحم حقیقت میں ہوتا کیا ہے، رحمت کیا ہے، اللہ کا الرحمن ہونا اور الرحیم ہونا کیا ہے۔ کہتے ہیں الرحمن، اس کے لفظ سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ الرحمن میں رحمت کی سپونٹینیسنس ہے، کہ جس طریقے سے ایک رحمت ہے جو ایک دم آ رہی ہے اور ایک دم پھیل رہی ہے اور یک دم آپ کو بہت کچھ مل رہا ہے، تو الرحمن اس رحمت کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور خدا کا الرحیم ہونا اس رحمت کی طرف اشارہ کرتا ہے جو لمحہ لمحہ، سیکنڈ سیکنڈ آپ کو پوری زندگی ایک تھپکی کے ساتھ اللہ اپنی رحمت میں لے کے جاتا ہے۔ تو اس کی رحمت کا جوش اور اس کی رحمت کی کنسسٹنسی، یہ الرحمن ہونا اور الرحیم ہونا ہے اس کا۔ تو جب آپ یہ جان لیں کہ اس کا رحم حقیقت میں ہے کیا، اس کا رحم جب ایک دم سپونٹینیسلی آتا ہے تو کس طریقے سے آتا ہے، اور کیسے ایک ایک سانس جب آپ کھینچتے ہیں اور ایک ایک سانس جب آپ واپس نکالتے ہیں تو کیسے اللہ کا رحم شامل حال ہوتا ہے، اور وہ آپ کی زندگی کے اچھے برے وقتوں میں کس طرح آپ کو گزروا رہا ہوتا ہے، جب آپ اس کو سمجھنے لگ جائیں رحم کیا ہے، قہر کیا ہے، پھر جب آپ یہ بھی سمجھنے لگ جائیں کہ خدا صرف رحمت نہیں ہے، اگرچہ خدا نے اپنے اوپر رحمت کو لازم کر لی ہے، لیکن ایک ریڈ لائن ہے جس کو اگر آپ کراس کر لیں تو اس کے بعد پھر آپ گناہ گار نہیں رہتے بلکہ آپ مجرم بن جاتے ہیں۔ قرآن گناہ گاروں کے اوپر کبھی بھی یہ نہیں کہتا کہ میں انہیں عذاب دوں گا، گناہ گاروں کو تو اللہ کہتا ہے کہ میں تم پہ رحمت کروں گا، میں تم پہ بخشش کروں گا، تم مجھ سے رجوع کرو۔ لیکن جو شخص مجرم بن جاتا ہے، جو اس ریڈ لائن کو کراس کر لیتا ہے کہ وہ رحمت کا حقدار نہ رہے، پھر اس کے اوپر قہر کیوں ہوتا ہے، کس وجہ سے ہوتا ہے۔ اور پھر علم کیا ہے، خدا کے یہ جو خوبیاں ہیں، خدا نے اپنے جو مختلف نام ہمیں بتائے ہیں، جو بیسیکلی خدا کی کیریکٹرسٹکس کہہ لیں یا خدا کے ایٹریبیوٹس کہہ لیں، وہ ہیں کیا، ان کا علم جب آپ کے پاس آنے لگ جائے کہ رحم کیا ہوتا ہے، قہر کیا ہوتا ہے، اور پھر اس کے نتیجے میں آپ سمجھیں کہ حلم کیا ہوتا ہے، خدا کا حلم کیا ہے، اور اس کے بعد انسان جب خدا کی معرفت حاصل کرنے لگ جائے تو اس کے اندر کیا حلم پیدا ہوتا ہے، اس کی طبیعت کیسے حلیم الطبع ہو جاتی ہے جب ان ساری چیزوں کی معرفت ملنے لگے۔ رحم کیا ہے، قہر کیا ہے، علم کیا ہے، حلم کیا، معرفت ملنے لگے تو قل هو اللہ احد۔ جب ان ساری باتوں کی معرفت ملنے لگے تو کہہ دو کہ اللہ احد ہے، کہہ دو کہ اللہ واحد ہے، کہہ دو کہ اللہ ایک ہے، کہہ دو کہ اللہ یکتا ہے۔ کیونکہ معرفت ملنے کے بعد آپ کو اور جھکنا ہے، معرفت ملنے کے بعد آپ کو مزید سر بسجود ہونا ہے اپنے رب کے سامنے۔ اور ہے کہ قلب جاری ہو کہو الحمدللہ الذی، قلب جاری ہو کہو الحمدللہ الذی، نفس کی خواہش جگے تو قل هو اللہ احد۔ قلب کے جاری ہونے پہ میں پہلے بھی کئی دفعہ بات کر چکا ہوں لیکن مختصراً کر دیتا ہوں کہ ایک تو ہمارا دل ہے، ہم اسی کو عموماً اردو میں قلب بھی بول دیتے ہیں، لیکن دل اور قلب میں فرق ہے۔ ہم کہہ دیتے ہیں کہ ماہر امراض قلب ہے جو شخص، حالانکہ وہ آپ کا ہارٹ کا ڈاکٹر ہوتا ہے۔ قلب بیسیکلی ایک عضو روحانی ہے جو جسم میں اس جگہ پر پایا جاتا ہے جس جگہ پر فزیکلی دل پایا جاتا ہے۔ تبھی تو اللہ قلب مومن میں سما جاتا ہے، اللہ اس دل کے اندر تھوڑی سماتا ہے جو فزیکل دل ہے۔
तो ये कल्ब जब जारी हो जाए, ये कल्ब जब जीते में, सोते में, जागते में हर वक़्त अल्लाह का ज़िक्र करने लग जाए, तो कहो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, शुक्र है उस रब का जिसने। ये अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बहुत सी दुआओं के आगाज़ में इस्तेमाल होता है। वो शख़्स, वो रब जिसने हमें रात को सोने के बाद सुबह ज़िंदगी बख्शी, वो रब जिसने हम पे ये इनायत की, वो रब जिसने हमें वो नेमत अता की। तो बहुत सी दुआओं में ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो जब आपका कल्ब जारी हो, तो आप जिस वजह से भी आपको खुशी हासिल हुई या जिस वजह से भी आपके ने अपने नफ्स को कुचला है, जिस वजह से भी आपने वो रूहानी मकाम हासिल किया, उसके ऊपर आप कहें कि उस रब का शुक्र है, जिसने मुझे ये तौफ़ीक दी है। उस रब का शुक्र है जिसकी वजह से ये हो गया है। तो जब स्पिरिचुअलिटी हासिल हो, जब कल्ब जारी हो, जब आपके अंदर का स्पिरिचुअल इंसान जागे, तो कहिए अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी। नफ्स की ख़्वाहिश जगे तो कुल हु अल्लाहु अहद। और दूसरी तरफ अगर आपका नफ्स कभी शरारत करे, नफ्स का साँप एकदम अपना फन फैलाए, आपको ये लगे कि इस वक़्त मेरे रगों-पे में शर दौड़ रहा है, शैतान इंसान के रगों में खून की तरह दौड़ने लग जाता है। तो जब कभी आपको ये एहसास हो, तो कुरान इस बारे में बताता है कि अल्लाह के नेक बंदे तो वो हैं कि जैसे ही उनका ध्यान किसी शर के ख़्याल की तरफ जाता है, तो एकदम वो चौकन्ने हो जाते हैं, फिर उनको साफ़ दिखने लग जाता है। वो साफ़ देखने लग जाते हैं कि ये शैतानी ख़्याल था, वो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हैं। और रब्बी औज़ु बिका मिन हमाज़ातिश शयातीन, ये पढ़ते हैं। तो कल्ब जारी हो, कहो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, नफ्स की ख़्वाहिश जगे तो कुल हु अल्लाहु अहद। जब स्पिरिचुअलिटी हासिल हो, तो भी आप अल्लाह की तरफ रुजू करें, और जब नफ्स की ख़्वाहिश जगे, तो वहाँ पर भी आप अपने आप को याद दिलाएँ कि अल्लाह एक है। और है कि ज़ब्त गम तहज़ीब है और चश्मे नम तहरीक है। ज़ब्त गम तहज़ीब है और चश्मे नम तहरीक है। कल्ब रमज़ें जान ले तो कुल हु अल्लाहु अहद। ये जो गम को आप रोकते हैं, मैंने पहले भी बड़ी दफ़ा ज़िक्र किया इस बात का कि गम एक बड़ी कीमती चीज़ है। गम एक बड़ी खूबसूरत चीज़ है, इसलिए कि गम आपको आपकी हस्ती से आशना करता है, और जिसने अपने आप को पहचाना, उसने अपने रब को पहचाना। तो जो ज़ब्त गम है, वो एक तहज़ीब है कि आप अपना गिरेबान चाक करके हर जगह पर नहीं फिरते हैं। आप बड़े मुहज़्ज़ब अंदाज़ में उस गम को अपने अंदर समो कर उसके ऊपर मेहनत करते हैं, उसे कशीद करते हैं, उसमें से मानी अख़ज़ करते हैं। तो ज़ब्त गम की एक अपनी पूरी तहज़ीब है, और चश्म नम तहरीक है। और कभी ऐसा होता है कि फिर वो कल्ब का पैमाना जब बिल्कुल भर जाता है और वो छलकने लगता है, तो फिर आपकी चश्म नम पैदा होती है, फिर आपकी आँख से आँसू रवा होते हैं। उसके अंदर वो आहो-बुका नहीं होती, उसके अंदर आप कोई ऊँची आवाज़ में नहीं रो रहे होते, उसके अंदर आप किसी किस्म का मातम नहीं कर रहे होते। बहुत ख़ामोशी से आपकी आँखों से वो आँसू रवा हो जाते हैं, और उसके बाद आपका जिस्म नरम हो जाता है और आप अल्लाह की तरफ झुक जाते हैं। तो ये दोनों ही सूरतें आपको रब की तरफ लेके जाती हैं। कभी गम को ज़ब्त करते हैं, उस तहज़ीब का हिस्सा बनते हैं जिसमें ज़ब्त गम सीखते हैं, और कभी आपकी आँखें छलक उठती हैं, तो फिर ख़ामोश आँखों से, आँसुओं से आप अपने रब के सामने रोते हैं। तो दोनों सूरतों में आप अपने रब की तरफ जा सकते हैं। कल्ब रमज़ें जान ले तो कुल हु अल्लाहु अहद। जब कल्ब इन रुमूज़ को जान ले कि ज़ब्त गम किस तरीके से रब के पास लेके जाता है, और बहती हुई आँख किस तरीके से रब के पास लेके जाती है। जब इन रुमूज़ को आपका कल्ब समझ ले, तो कहिए कि अल्लाह यकता है, अल्लाह अहद है, अल्लाह वाहिद है। वो वक़्त है कि जिस पे आप कहें कि कुल हु अल्लाहु अहद। और है कि पेट भूखा हो तो कह वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। पेट भूखा हो तो कह वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। जब शिकम सेरी मिले तो कुल हु अल्लाहु अहद। जब पेट में भूख हो और रोटी ना पहुँच रही हो आप तक, तो उस वक़्त कहिए वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, अल्लाह सबसे बेहतर रिज़्क देने वाला है। उस भूख में किसी के आगे हाथ ना फैलाएँ, अपने अल्लाह से उम्मीद रखें कि अल्लाह मैं भूखा हूँ और तू सबसे बेहतर रिज़्क देने वाला है। अल्लाह को पुकारें। जब शिकम सेरी मिले तो कुल हु अल्लाहु अहद, और जब पेट भर जाए, तो फिर उस टाइम बिल्कुल भूल ना जाएँ अपने रब को। उस वक़्त याद रखें कि जिसने मेरा ये पेट भरा है, वो वही रब है, वही यकता रब, वही अकेला रब। कुल हु अल्लाहु अहद। तो उस टाइम कहिए
کہ کہہ دیں کہ اللہ ایک ہے، اور ہے کہ انفس و آفاق 2 تالے ہیں، کنجی ایک ہے۔ انفس و آفاق 2 تالے ہیں، کنجی ایک ہے، در نہیں تجھ پر کھلے تو کل ہو اللہ احد۔ ایک انفس ہے جو آپ کی ذات کے اندر ہے، انسان کو اسی لیے عالم صغیر بھی بولتے ہیں کہ انسان کے اپنے اندر ایک پورا عالم آباد ہے۔ تو ایک آپ کا انفس ہے جس کے ساتھ آپ اللہ تک پہنچ سکتے ہیں، اور ایک آفاق ہے۔ آفاق کے اوپر بھی اللہ نے قرآن میں بارہا کہا ہے کہ ان کے اوپر غور کرو۔ ستاروں کی قسم کھائی ہے اللہ نے قرآن کے اندر۔ تو جب آپ آفاق میں دیکھتے ہیں تو بھی آپ کو بہت نشانیاں ملتی ہیں۔ قرآن یہ بات کہتا ہے کہ ان قریب ہم تمہیں تمہارے اپنے نفسوں میں اور آفاق میں دونوں میں اتنی نشانیاں دکھا دیں گے کہ تم جھک جاؤ گے رب کے آگے۔ تو انفس میں بھی اللہ کو دیکھنے کے لیے راستے موجود ہیں، اور آفاق میں بھی اللہ کو دیکھنے کے لیے راستے موجود ہیں۔ یہ 2 راستے ہیں، لیکن ان کی کنجی ایک ہی ہے۔ یہ 2 تالے ہیں، انفس کا تالا آپ کھول لیں تو بھی آپ اللہ تک پہنچ جائیں گے، آفاق کا تالا آپ کھول لیں تو بھی آپ اللہ تک پہنچ جائیں گے۔ تو انفس و آفاق 2 تالے ہیں، کنجی ایک ہے، در نہیں تجھ پر کھلے تو کل ہو اللہ احد۔ اگر آپ پر انفس کا در نہیں کھلا، انفس کا دروازہ نہیں کھلا، آپ انفس کی چابی نہیں لگا سکے، اگر آپ پر آفاق کا در نہیں کھلا اس لیے کہ آپ آفاق کی چابی نہیں لگا سکے، تو ایک ہی چابی ہے جس سے انفس کے در نے بھی کھل جانا ہے، کنڈی نے کھل جانا ہے، تالے نے کھل جانا ہے، اور آفاق کے تالے نے بھی کھل جانا ہے، اور وہ ہے کل ہو اللہ احد۔ کہہ دیجئے کہ اللہ احد ہے۔ جب آپ اللہ کی وحدانیت پر یقین کر کے اپنے انفس میں اتریں گے تو آپ انفس کا تالا کھول لیں گے اور در کھول جائیں گے، اور جب آپ اللہ کی وحدانیت پر یقین رکھتے ہوئے آفاق کی طرف دیکھیں گے تو آفاق کے تالے بھی کھل جائیں گے اور آپ اللہ تک پہنچ جائیں گے۔ یہ دونوں دروازے کھولے جا سکتے ہیں اس ایک کنجی سے، کل ہو اللہ احد کی کنجی سے۔ اور ہے کہ 2 جہانوں کا یہی ہنگام بھی آرام بھی، 2 جہانوں کا یہی آرام بھی ہنگام بھی، جب سرا ملنے لگے تو کل ہو اللہ احد۔ یہ جو 2 جہان ہیں، اندر کا جہان اور باہر کا جہان، ان دونوں جہانوں کے اندر جو ہنگامہ برپا ہے وہ کیا ہے، اور ان دونوں جہانوں کے اندر جو آرام ہے وہ کیا ہے؟ جب آپ کے ہاتھ میں سرا آنے لگتا ہے تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ باہر جو بھی ہنگامہ نظر آ رہا ہے یہ بھی اس کن کے نتیجے میں ہی ہے، اور یہ اندر جو بھی ہنگامہ نظر آ رہا ہے یہ بھی اس کن کے نتیجے میں ہی ہے، اور یہ باہر جو بھی آپ کو سب کچھ نارمل نظر آتا ہے، آرام نظر آتا ہے، سب کچھ ایک آرگنائزڈ طریقے سے منظم انداز میں نظر آتا ہے، تو اس کی بھی وجہ وہ کن ہے۔ اور آپ کے اپنے اندر جب سکون ہو جاتا ہے، شانتی ہو جاتی ہے، سکون پھا جاتا ہے ہر طرف، تو وہ بھی صرف اسی وجہ سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کن کے نتیجے میں ہے۔ تو کل ہو اللہ احد۔ تو عماد اب تک کسے آواز دیتا رہ گیا، اب کھلے ہیں راستے تو کل ہو اللہ احد۔ یہ تو میں اپنے آپ سے ایک بات کر رہا ہوں کہ انسان ہے عماد، تو نے اتنے سال زندگی میں کہاں ضائع کر دی ہے، کن کو آواز دیتا رہا، غیر اللہ کو پکارتا رہا زندگی میں مختلف جگہوں پر۔ اب جب تیرے پر راستے کھل ہی گئے ہیں، اب جب حقیقت سامنے آئی گئی ہے، تو کہہ دے کہ کل ہو اللہ احد، کہہ دے کہ اللہ واحد ہے، کہہ دے کہ اللہ یکتا ہے، اللہ کے آگے جھک جا، اللہ کے آگے سر سجود ہو جا۔ امید ہے آپ کو بھی اس غزل سے، اس حمد سے کچھ حاصل ہوا ہوگا۔ انشاءاللہ پھر بات کریں گے۔ السلام علیکم۔